बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुज्तबा एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है फैमिली केसेस के हवाले से, जिसमें हम डिस्कस करेंगे खुला का प्रोसीजर, खुला क्या होती है, और उसके अलावा जो फैमिली इश्यूज़ होते हैं जैसे हक महर और बच्चों का ख़र्चा वगैरह। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें। जब भी मियाँ बीवी के दरमियान अलहदगी का मामला आता है और उनको लगता है कि वो एक दूसरे के साथ अब नहीं रह सकते, तो वो अपने निकाह को, अपनी शादी को ख़त्म करने के लिए, अपने रिश्ते को ख़त्म करने के लिए अगर तो शोहर अपनी बीवी से अलहदगी इख्तियार करता है तो उसको हम तलाक़ कहते हैं। लेकिन अगर बीवी अपने शोहर से अलहदा होना चाहती है किसी भी वजह से, वो समझती है कि मैं इसके साथ खुश नहीं हूँ, या जिस तरह से भी घरेलू मामलात उनके होते हैं, तो बीवी जो अदालत के ज़रिए अपने शोहर से अलहदगी के लिए तनसीख़ निकाह का केस दायर करती है, उसको हम खुला कहते हैं। खुला में बहुत सारे लोगों को बहुत सारी बातों पर जो उनके सवालात होते हैं, जैसे बीवी खुला का केस कहाँ दायर कर सकती है। इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि बीवी जो है उसको फैमिली कोर्ट के अंदर जाकर अपने जो भी इश्यूज़ हैं उसके तहत उसको लिख कर फैमिली कोर्ट के अंदर उसको तनसीख़ निकाह यानी कि रेज़ोल्यूशन ऑफ मैरिज का केस फ़ाइल करना होता है। उसके बाद अगर जो है वो, अगर ये बहुत सारे मामलात होते हैं, जिस तरह औरत की अगर शादी होती है और वो कराची में उसकी शादी होती है, कराची में ही उसका निकाह जो है वो रजिस्टर्ड होता है, लेकिन उसके बाद वो लाहौर आकर या किसी भी और शहर में आबाद हो जाती है, तो बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं कि अब वो केस कहाँ फ़ाइल कर सकती है। तो ये कानून जो है वो, हमारा कानून औरत को इजाज़त देता है कि वो जहाँ भी रहती है वो केस फ़ाइल कर सकती है। जिस शहर में भी वो रह रही है, ये चीज़ सामने नहीं देखी जाएगी कि उसका निकाह किधर हुआ और उसका शोहर किधर रहता है, बल्कि जिस भी शहर में औरत रह रही है वो उस शहर में फैमिली कोर्ट में जाकर केस फ़ाइल कर सकती है। उसके अलावा अगर उसके पास केस फ़ाइल करने के लिए उसका आईडी कार्ड नहीं है तो फिर भी वो केस फ़ाइल कर सकती है, लेकिन इसमें जो है उसकी तस्वीर जो है वो, उसकी जो तनसीख़ निकाह का वो दावा दायर करेगी, उसके ऊपर उसकी तस्वीर लगेगी, उसके आईडी कार्ड की भी इतनी ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे केसेस में जब औरत अपना यानी कि अगर उसकी मियाँ बीवी की आपस में नहीं बनती और वो अपना घर छोड़कर आ जाती है, तो बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जिनके पास उनका आईडी कार्ड तो और उसके अलावा निकाहनामा भी नहीं होता। ऐसी सूरत हाल में भी औरत जो है वो अपना केस फ़ाइल कर सकती है। वो अपने जो है निकाह का बता कर कि मेरा इस शख्स के साथ निकाह हुआ था, लेकिन ये सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से मैं इसके साथ खुश नहीं हूँ, ये शख्स मुझे खुश नहीं रख सकता, तो मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती, तो वो केस फ़ाइल कर सकती है किसी भी फैमिली कोर्ट में जहां वो रह रही है। इसके लिए कोई पाबंदी नहीं है कि किस जगह पर उसको केस दायर करना है, सिर्फ़ और सिर्फ जिस जगह पे वो रह रही है उधर केस खुला का फ़ाइल कर सकती है। उसके बाद फैमिली केसेस में हक महर का मामला आता है कि किस तरह से हक महर औरत ले सकती है और उसमें उसके क्या फ़राइज़ हैं, और ऐसी सूरत हाल में जो है मर्द किस चीज़ का पाबंद है। हक महर औरत का शरई और कानूनी हक है। जब निकाह हो रहा होता है तो निकाहनामे में लड़कों की तरफ से लड़की का हक महर मुकर्रर किया जाता है, जो किसी अमाउंट की सूरत में भी हो सकता है, ज़ेवर की सूरत में हो सकता है, हक महर प्रॉपर्टी की सूरत में भी हो सकता है। हक महर दो किस्म का होता है, एक मुअज्जल और एक मुअज्जल। आजकल हमारे यहाँ निकाहनामों में गैर मुअज्जल का लफ्ज़ लिखा जाता है जिसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। दरअसल मुअज्जल और मुअज्जल ये दो हक महर हैं। मुअज्जल वो यानी जो मौके पे अदा कर दिया गया है, और मुअज्जल वो होता है जो बाद में अदा करना होता है। औरत किसी भी वक्त अपने शोहर से उसकी डिमांड कर सकती है। हक महर में ये चीज़ देखी जाती है कि अगर तो औरत तलाक़ ख़ुद ले रही यानी कि ख़ुद खुला ले रही है और वो फिर हक महर की डिमांड भी करती है, तो वो उसमें से सिर्फ़ 50% की हकदार है, 50% उसको हक महर छोड़ना होगा। और अगर औरत जो है वो हक महर पहले ले चुकी है और फिर वो खुला के मामले में आती है, तो उसको 25% हक महर वापस करना होता है।
لیکن ہمارے ہاں ایسے ہوتا ہے، بہت ساری خواتین جب خلا تک بات پہنچتی ہے تو وہ خلا کا کیس دائر کرنے سے پہلے ہی حق مہر کی ڈیمانڈ کر دیتی ہیں۔ جیسے مطلب کہ وہ صرف اور صرف حق مہر کا کیس دائر کرتی ہیں کہ ہمیں صرف ہمارا اپنے شوہر کے ساتھ کوئی کسی قسم کا کلیش نہیں ہے، صرف وہ مجھے میرا حق مہر ادا نہیں کر رہا اور وہ مجھے میرا حق مہر ادا کرے۔ اور عموماً ایسے کیسز کے بعد جون سا ہے خواتین خلا لیتی ہیں تاکہ ان کو اپنا جون سا ہے حق مہر پورا ملے۔ ایسی صورتحال میں مرد کو کیا کرنا چاہیے، اس کے بارے میں ایک مکمل ویڈیو اس کے بعد اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ۔ لیکن حق مہر عورت کا حق ہے، وہ اس کی ڈیمانڈ کسی بھی وقت کر سکتی ہے۔ اس کے بعد فیملی کیسز میں جو ایشو آتا ہے وہ خرچے کا آتا ہے۔ خرچہ شوہر اپنے بچوں کو اور اپنی بیوی کو دینے کا پابند ہے۔ خرچے کے کیسز ضروری نہیں ہے کہ اس کے لیے طلاق یا دوسری صورتحال پیدا ہو، بلکہ عورت کسی بھی وقت اپنے شوہر سے خرچے کی ڈیمانڈ کر سکتی ہے۔ اور اگر شوہر بیوی کو خرچہ نہیں دیتا اور اپنے بچوں کو خرچہ نہیں دیتا تو بیوی اپنے بچوں کی طرف سے بھی اور اپنی طرف سے بھی عدالت سے جا کے اپنا خرچہ مقرر کروا سکتی ہے۔ ایسی صورتحال میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کے جو مالی حیثیت ہے اس شوہر کی وہ کتنی ہے۔ عدالت یہ فیصلہ صرف اور صرف ان کی مالی حیثیت کو دیکھتے ہوئے کرتی ہے۔ اگر عدالت یہ دیکھتی ہے کہ شوہر غریب ہے اور وہ اتنا افورڈ نہیں کر سکتا تو کم سے کم شوہر 5,000 روپیہ ایک بچے کو یا بیوی کو دینے کا پابند ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بچے ہوں گے فی بچہ عورت جو مرد ہے وہ 5,000 روپیہ خرچہ ماہانہ دینے کا پابند ہے، اور وہ بیوی بھی لے سکتی ہے، بچے بھی لے سکتے ہیں، عورت جون سا ہے وہ ان کی طرف سے بھی لے سکتی ہے۔ اس کے بعد فیملی کیسز میں جو معاملہ آتا ہے وہ آتا ہے سامان جہیز کا، یعنی کہ خلا کی صورت میں یا اگر مرد بھی طلاق دے دیتا ہے تو عورت جون سا ہے اس کا یہ حق ہے کہ اس کا سامان جہیز اس کو واپس کیا جائے۔ اس صورتحال میں عورت جون سا ہے وہ سامان جہیز کے حوالے سے عدالت میں کسی بھی فیملی کورٹ میں کیس دائر کرتی ہے کہ جون سا ہے ہمارا یہ سامان ہے جو شادی کے وقت میں اپنے جہیز میں لے کر گئی تھی اور وہ اب مجھے واپس نہیں کر رہے۔ تو عدالت اس سلسلے میں ان کی مالی حیثیت کو دیکھتے ہوئے کہ عورت کے پاس اس کی کتنی رسیدیں ہیں سامان جہیز کے حوالے سے جو وہ سامان لے کر گئے تھے، لیکن اگر شادی بہت دیر ہو گئی ہے تو ظاہر ہے رسیدیں ان کے پاس نہیں ہوں گی۔ تو عدالت جو ہے فیملی کورٹ ان کی مالی حیثیت کو دیکھتے ہوئے مقرر کر دیتی ہے کہ اگر تو سامان مرد کہتا ہے کہ ہمارے پاس نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، یا جج مقرر کر دیتے ہیں کہ عدالت کا کوئی بندہ جائے اور ان کو سامان اٹھوا کے دے۔ اس کے علاوہ دوسری صورتحال یہ ہے کہ عدالت مقرر کر دیتی ہے کہ آپ سامان جہیز کی مد میں ان کو عورت کو جو ہے وہ اتنے پیسے دینے کے پابند ہیں۔ اگر فیصلے کے بعد بھی اگر مرد یہ چاہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ سامان جتنا پڑا یہ آ کے اٹھا لیں، تو عدالت اپنا ایک بندہ مقرر کر دیتی ہے جو خواتین جو ہوتی ہیں یعنی کہ لڑکی کی طرف سے ان کے ساتھ جا کے لڑکی والے جا کر اپنا سامان وہاں سے اٹھا لیتے ہیں۔ فیملی کیسز میں یہ چیز یاد رکھیں کہ عورت کے پاس یہ حق ہے کہ وہ جس شہر میں رہتی ہے یا جس شہر سے چاہتی ہے جہاں اس کو آسانی ہے وہ کیس دائر کر سکتی ہے، اس کے اوپر اس کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ یہ قانون جو ہے وہ عورت کو یہ آسانی دیتا ہے کہ وہ جس شہر میں بھی رہ رہی ہے خاتون ہونے کی وجہ سے وہ اس شہر میں جو ہے وہ کیس دائر کر سکتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لازمی لائک کیجئے گا اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ سب کے ساتھ جو قانونی نالج ہے وہ شیئر ہو سکے اور لوگ قانون سے آگاہی حاصل کر سکیں۔ میں ہوں مجتبیٰ ایڈوکیٹ اور آپ دیکھ رہے تھے میرا یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔